अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अकमल अशरफ और आप देख रहे हैं RNN। खबर शामिल करते हैं मौसम सरमा की शदीद सर्दियों से लुत्फअंदोज होने के लिए सयाहों की बड़ी तादाद ने गोरख हिल स्टेशन के बुलंद पहाड़ी का रुख कर लिया। मुल्क भर से सयाहों के सैकड़ों काफिले दिलफरेब नजारे देखने गोरख हिल स्टेशन पहुंच गए। मौसम सरमा में लुत्फअंदोज होने के लिए मुल्क भर से सयाहों की बड़ी तादाद गोरख हिल स्टेशन पहुंची। पहाड़ों की बुलंद पर रंगारंग महफिल मौसीकी का एहतमाम किया जाता है, जबकि लजीज खाने बनाकर दावतें भी उड़ाई गई। सयाह महफिल मौसीकी के नगों पर रक्स भी करते रहे। लियाकतपुर में गंदम की बेहतर पैदावार के सिलसिले में फातिमा फर्टिलाइज कंपनी के ज़ेरे तमाम मुकामी होटल में सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें काश्तकारों किसानों की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस सिलसिले में बात करते हैं अशरफ अली भट्टी से। जी अशरफ, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी, लियाकतपुर सेमिनार में फातिमा फर्टिलाइजर कंपनी के टेक्निकल सर्विस ऑफिसर शाहिद इकबाल ने खिताब करते हुए कहा कि गंदम की बेहतर पैदावार के लिए जदीद तरीकों को अपनाना होगा। काश्तकार गंदम की काश्त नवंबर में मुकम्मल कर लें और कंघी के खिलाफ कुव्वत मदाफत रखने वाली जदीद वैरायटी काश्त करें। काश्तकार बेहतर पैदावार के असूल के लिए तेजाबी असर वाली सरसब्ज नाइट्रोफास और सरसब्ज कैल्शियम अमोनियम नाइट्रोट गवारा का इस्तेमाल जरूर करें। उन्होंने मजीद खिताब करते हुए कहा कि फातिमा फर्टिलाइजर ज़राअत में जिद्दत के लिए अपने जदीद प्लांट पर खादें तैयार कर रही है। सेमिनार से स्टेट डायरेक्टर ज़राअत तहसील लियाकतपुर चौधरी मोहसिन वड़ैच, ज़राअत ऑफिसर जाहिद बाजवा, स्टैंडर्ड एग्रीमेंट ज़राअत रिसर्च ताज मोहम्मद, रिसर्च ऑफिसर ज़राअत रिसर्च हाफिज अब्दुर्रऊफ ने भी खिताब किया। सेमिनार में काश्तकारों की कसीर तादाद ने शिरकत की। कैमरा टीम के साथ अशरफ अली भट्टी, RNN न्यूज, लियाकतपुर। बहुत शुक्रिया अशरफ अली भट्टी हमें तफसीलात से अपडेट करने का। ठट्टा में प्याज की बंद एक्सपोर्ट ने मुकामी किसानों को तशवीश में डाल दिया। किसानों ने हुकूमत से फिलफोर एक्सपोर्ट खोलने का मुतालबा किया। किसानों ने RNN से गुफ्तगू करते हुए बताया कि प्याज के एक्सपोर्ट न होने की वजह से शदीद माली बहरान का सामना है। पहले ही बारिशों की वजह से फसलें तबाह हो गई। अब हुकूमत की जानिब से एक्सपोर्ट पर पाबंदी किसान कश पॉलिसी है। किसानों ने प्याज की फिलफोर एक्सपोर्ट खोलने का मुतालबा किया। सिक्योरिटी इदारों ने पेशीन में तहरीब कारी का मंसूबा नाकाम बना दिया। तहरीब कारी के लिए 10 किलो बारूदी मवाद का इस्तेमाल किया गया था। पेशीन के बंद रोड पर वाकया निजी फ्लोर मिल के करीम मोटरसाइकिल में 2 बम नस्ब किए गए थे, जिसकी इत्तला मिलते ही डिप्टी कमिश्नर कायम लाशारी ने पुलिस और CTD के हमरा मौके पर पहुंचकर इलाके को घेरे में ले लिया और कोयटा से BDS अमले को तलब किया। BDS अमले ने बम को नकारा बना दिया। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक नकारा बनाए जाने वाले बम में तकरीबन 10 किलो बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया था, जिसमें बॉल बेरिंग और डेटोनेटर वगैरह भी शामिल थे। काजी अहमद में सूद माफिया का सताया शहरी इंसाफ के लिए दरबदर तल्लुका। प्रेस क्लब में कॉन्फ्रेंस के दौरान बेटे की मौत का जिम्मेदार सूदखोरों को करार दे दिया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए हुजूर बख्श शाह के रहायशी अयूब धारजियों ने सूदखोरों के खिलाफ एहतजाज किया और प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि कुछ माह कबल मेरे बेटे ने सूद पर 3 लाख रुपए लिए थे। सूदखोरों की जानिब से बिलावजह तंग करने और धमकाने की वजह से खुदकुशी कर ली। हमने अपनी ज़रूरी जमीन बेचकर तोतल जतोई को 42 लाख की हती रकम अदा की थी और अब्दुल रज़ाक वलादी को 6 लाख की रकम अदा की थी। इसके बावजूद सूदखोर हमसे मजीद रकम का मुतालबा कर रहे हैं। चीफ जस्टिस नोटिस लें। लोकल गवर्नमेंट फेडरेशन सिंध की कॉल पर म्यूनसिपल कमेटी काजी अहमद के सैकड़ों मुलाजिमीन की तनख्वाहों की अदम अदायगी पर शदीद एहतजाज, जिले इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी भी की गई। शाह लतीफ लोकल गवर्नमेंट फेडरेशन सिंध की कॉल पर यूनियन के मरकजी नायब सदर नबी बख्श खोसू, जिले सदर अल्लाह रखियो जतोई, जाम जाहिद अन्नर समेत सैकड़ों म्यूनसिपल कमेटी के मुलाजिमीन ने एहतजाजी रैली निकाली। रैली अपने मुकर्रर रास्तों से होती हुई तालुका प्रेस क्लब पहुंची, जहां पर कायदीन ने रैली के शुरा से खिताब करते हुए कहा, म्यूनसिपल कमेटी जोही और सन में एडमिनिस्ट्रेटर और टाउन ऑफिसर ना होने की वजह से वहां पर काम करने वाले मुलाजिमीन की तनख्वाहें अदा नहीं हो सकी और ना ही मुलाजिमीन को किसी किस्म की भी सहूलियात मुयसर हैं। मुलाजिमीन के वाजिबात अदा किए जाएं। सिंध तरक्की पसंद जमात के ज़ेरे तमाम वाइस चेयरमैन अल्ताफ जिस्कानी के कातलों की अदम गिरफ्तारी पर काजी अहमद में एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसमें कारकुनों और शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। सिंध तरक्की पसंद पार्टी के जिले जनरल सेक्रेटरी रफीक मल्ला, बशीर जोकियो, कुर्बान महर, अल्ताफ लाखो, जाहिद चांदियो, नूर मक्सी, वसीम मीर की सरबराही में तालुका प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुकामी कायदीन ने मुजाहिरीन से हिताब में कहा कि सिंध तरक्की पसंद पार्टी के रहनुमा अल्ताफ जिस्कानी को टंडू यार में बेदर्दी से कत्ल किया गया, जिसके कातलों को ताहाल गिरफ्तार नहीं किया गया। अल्ताफ जिस्कानी के कातलों की गिरफ्तारी तक एहतजाज जारी रहेगा। रानीपुर में गैर कानूनी तजावजात के खिलाफ जिले इंतजामिया का एक्शन। असिस्टेंट कमिश्नर
سردار احمد بختیار کی زیر نگرانی روہڑی کنال اور نیشنل ہائی وے پر دونوں طرف غیر قانونی تعمیراتی کے خلاف گرینڈ آپریشن جاری. اس سلسلے میں تفصیل جانتے ہیں نمائندہ رضی ثناء اللہ سے. جی ثناء اللہ، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، رانی پور ہائی کورٹ کے حکم پر غیر قانونی زمینوں پر قائم تجاویز کو ہٹانے کا عمل جاری ہے. مزید آپ کو بتاتے چلے تو اسسٹنٹ کمشنر سردار احمد قاضی کی سربراہی میں یہ آپریشن جاری ہے. آپ کو بتاتے چلیں تو انکروچمنٹ کے خلاف کارروائی جاری ہے. اور آپ کو مزید بتاتے چلیں تو روڑی کینال اور نیشنل ہائی وے دونوں طرف سے جو انکروچمنٹ ہے اس کو مسمار کرنے کے لیے آپریشن ابھی بھی جاری ہے. جی بہت شکریہ ثناء اللہ ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کا. ٹھری میرواں میں قبرستان کے اراضی پر دو گروپوں میں جھگڑے کے دوران ایک خاتون سمیت 2 افراد زخمی ہو گئے، جنہیں تشویشناک حالت میں ہسپتال منتقل کر دیا گیا. متاثرین ہادی بخش شمشیر بابا چنہ کا کہنا ہے کہ سبحان وغیرہ نے ہمارے گھروں کو آگ لگا دی اور مفتین شاہ درگاہ کے قبرستان کے پلاٹ پر زبردستی قبضہ کرنا چاہتے ہیں، جس کا عدالت میں کیس بھی چل رہا ہے. ہم اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں انصاف دیا جائے. خبر شامل کرتے ہیں نواب علی محمد سے، جہاں پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے زیر اہتمام پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں پی ایس ایف کے عہدیداران و ممبران کی کثیر تعداد نے شرکت کی. پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے عہدیداران ساجد علی اوٹھو، آصف علی اوٹھو کی زیر صدارت تقریب میں سابق ڈسٹرکٹ کونسل ممبر میر عمران خان جمالی، آغا دلاور خان، حبیب اللہ رنج، عبدالرشید رنج، جام سراج انور نے خصوصی شرکت کی. اس موقع پر نوجوانوں نے میر عمران خان جمالی کی قیادت پر یقین رکھتے ہوئے پی ایس ایف میں شمولیت کا اعلان کیا. خانپور میں ایک ہی رات میں ڈاکوں کی 2 ڈکیتی کی وارداتوں نے خانپور پولیس کو چیلنج کر دیا. ڈکیتی کی وارداتوں کے دوران ڈاکوں کی فائرنگ سے خاتون جاں بحق شوہر زخمی ہو گیا. دوسری واردات میں ڈاکو دوران ڈکیتی مزاحمت پر دکاندار کو گولی مار کر فرار ہو گئے. مزید جانتے ہیں سلیم مغل سے. جی سلیم، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے کیا اپڈیٹ ہے آپ کے پاس؟ جی، تھانہ صدر پولیس کے مطابق خانپور کے علاقے بستی جمال کے ایک گھر میں نصف درج مسلح ڈاکوں نے اہل خانہ کو یرغمال بنا کر لوٹ مار کی. مزاحمت کرنے پر مسلح ڈاکوں نے فائرنگ کر دی، جس سے خاتون خانہ مائی پٹھانی جاں بحق اس کا شوہر اللہ نواز شدید زخمی ہو گیا. ڈاکو لوٹ مار کر کے فرار ہو گئے، جبکہ دوسری واردات میں 3 مسلح ڈاکوں نے مزاحمت کرنے پر دکاندار شاہد کو گولی مار کر زخمی کر دیا اور نقدی لوٹ کر فرار ہو گئے. پولیس نے جائے وارداتوں کا معائنہ کر کے علاقے کی ناکہ بندی کر دی ہے. تحصیل بھر میں ڈاکو راج اور آئے روز وارداتوں سے شہریوں پر عرصہ حیات تنگ ہوتا جا رہا ہے. امن کی خراب صورتحال اور شدید خوف و ہراس کے باعث کاروبار زندگی مفلوج ہوتی جا رہی ہے. اس حوالے سے ہماری تھانہ صدر ایس ایچ او سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ مختلف علاقوں میں ناکہ بندی کر دی گئی ہے، جلد ہی ڈاکوں کو گرفتار کر لیا جائے گا. جی بہت شکریہ سلیم مغل ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کا. اور شریف پولیس نے مختلف وارداتوں میں مطلوب 2 ملزمان کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا، جبکہ ایک ملزم فرار ہو گیا. ملزمان اللہ دیتا اور غلام عباس تھانہ اوچ شریف چنی گوٹ اور تھانہ نوشہرہ جدید کو 10 مقدمات میں مطلوب تھے. ملزمان کے قبضہ سے 2,50,000 نقدی، 2 پسٹل اور گولیاں برآمد کر لی گئی. ابتدائی تفتیش کے دوران ملزمان نے متعدد وارداتوں کا انکشاف کیا، تاہم مزید تفتیش جاری ہے. اہم خبریں آپ نے جانی. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے RNN.